अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन व हुवल मुईन। हमारी आपके साथ गुफ्तगू इस्लामी बैंकिंग में जारी थी और हम आपकी खिदमत में ऐसे ख़ास फ़िक़ही क़वानीन बयान कर रहे थे जिन्हें इस्तेमाल किया जा सकता है बैंकिंग निज़ाम में, और मुरव्वजा बैंकिंग को इस्लामी क़वाइद व ज़वाबित में ढाल कर इस्लामी बैंकिंग में तब्दील करके मुरव्वजा बैंकों की इस्लामाइजेशन करके मुल्की माशियात को इस्लामी इक़्तिसादी उसूलों में ढाला जा सकता है। जिस एग्रीमेंट का हमने आपकी खिदमत में इंतखाब किया था उसका उन्वान था बे एग्रीमेंट, और आज हम आपकी खिदमत में बे एग्रीमेंट से मुताल्लिक आयात और मुतअल्लिका रिवायात को बतौर तबर्रुक व तयम्मुन अर्ज करेंगे। और यहाँ गुफ्तगू के आगाज में सबसे पहले आपकी खिदमत में ये बयान कर दें कि बे एग्रीमेंट अब तक हमने जितने भी एग्रीमेंट आपकी खिदमत में बयान किए हैं उन तमाम में सबसे ज़्यादा अहमियत रखता है, यानी खुदावंद मुताल ने इस्लाम के इक़्तिसादी निज़ाम में बे एग्रीमेंट को तमाम एग्रीमेंट्स पे अहमियत दी है, फ़ौक़ियत दी है और इसकी तरफ तवज्जो दिलाई है। बतौर ख़ास उन अफराद की खुदावंद मुताल ने मज़म्मत भी की है जो लोगों को बे एग्रीमेंट से दूर करके सूद की तरफ लेकर आ रहे हैं और लोगों से ये कह रहे हैं कि सूद बे ही की तो तरह है, इसमें कोई फर्क नहीं करता है। खुदावंद मुताल ऐसे लोगों की मजम्मत कर रहा है और आम लोगों को सूद से दूर करके बे की तरफ लाना चाह रहा है। लिहाजा सूरह बकरा की आयत नंबर 275 के अंदर 275 के अंदर इरशाद फरमा रहा है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लज़ीना याकुलून अर्रिबा ला यक़ूमून इल्ला कमा यक़ूमुल लज़ीना यतखब्बतहुश शैतानु मिनल मस, यानी जो लोग सूद खाते हैं वो रोज़े क़यामत उस शख्स की तरह अपनी कब्रों से उठेंगे जैसे उन्हें शैतान ने छूकर मखबूतुल हवास बना रखा है। क्या वजह है, क्यों वो इस हालत में उठेंगे? ज़ालिका, इसकी दलील क्या है? बेअन्नहुम क़ालू, इसकी दलील ये है कि ये लोग कहते थे कि इन्नमल बैउ मिस्लुर रिबा, कि बै जो है वो सूद ही की तो तरह है, इनमें कोई फर्क नहीं है, लिहाजा तुम सूद ले लो, ये आसान तरीका है बै के निस्बत। तो ऐसा हरगिज नहीं है, जबकि खुदावंद मुताल ने व अहल्लल्लाहुल बै व हर्रमर रिबा, खुदा ने बै को हलाल करार दिया है जबकि सूद को खुदावंद मुताल ने हराम करार दिया है। पस खुदावंद मुताल अहल्लल्लाहुल बै व हर्रमर रिबा के जरिए से इस्लामी इक़्तिसादी सरगर्मियों में सूद को ममनू करार दे रहा है और बे एग्रीमेंट को हलाल करार देते हुए लोगों को यह तरगीब दिला रहा है कि आप बे एग्रीमेंट को इख्तियार करें। लिहाजा यहां पर इस नुक्ते की तरफ भी मैं आपकी खिदमत में इशारा करता चलूं कि इस्लामी बैंकिंग निज़ाम के वज़ा करने में और इस्लामी बैंकिंग के बारे में हम जो अपनी तमाम गुफ्तगू कर रहे हैं, अगर आप हमारे से इस सिलसिले में कुरान मजीद से कोई दलील का मुतालबा करें तो हम आपकी खिदमत में इसी आयत को पेश करेंगे कि अहल्लल्लाहुल बै व हर्रमर रिबा, खुदावंद मुताल ने हमारे लिए बै को हलाल करार दिया है और सूद को हराम करार दिया है। ये जो मुरव्वजा इक़्तिसादी निज़ाम बैंकिंग सिस्टम के अंदर राइज है ये सूद पर मबनी है, जिससे खुदावंद मुताल ने हमें मना किया है। लिहाजा हमारी तमाम ये कोशिश होनी चाहिए कि तमाम बैंकिंग सिस्टम को इस्लामी इकानमी के मुताबिक और इस्लामी इक़्तिसादी निज़ाम के मुताबिक ढाला जाए और बतौर ख़ास इन तमाम इक़्तिसादी निज़ाम में हमें बै को फ़रोग़ देना चाहिए और बै की मुख्तलिफ अनवा अक़साम से इस्तिफ़ादा करते हुए इस्लामी बैंकिंग में बै को रिवाज देना चाहिए, इसे राइज करना चाहिए ताकि मुल्की माशियात तरक्की इख्तियार कर सके। हजरात अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की रिवायात में भी सूदखोरी की मजम्मत की गई है और लोगों को बै की तरफ तरगीब दिलाई गई है। बतौर मिसाल हम हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से आपकी खिदमत में तबर्रुकन 2 अहादीस को नकल करते हैं जिन्हें मरहूम हुर्र आमुली ने वसाइल शिया जिल्द नंबर 17 सफ़ा नंबर 12 पर हदीस नंबर 11 और 12 के तहत इसे दर्ज किया है। पहली हदीस में इमाम जाफर सादिक हजरत सैयदुल औसिया अलैहि आलाफ व तहियत व सना से यूं नकल करते हैं कि आप फरमाते हैं तारज़ु लित्तिजारत फ़इन्ना फ़ीहा गिनन लकुम अम्मा फ़ी आइदिन नास, यानी तिजारत करो क्योंकि इसमें तुम्हारे लिए
اس سے بے نیازی ہے جو لوگوں کے پاس ہے. یعنی تم خود کام کرو، لوگوں کے ہاتھوں میں نہ دیکھو، لوگوں کی جیب کے اندر نگاہ نہ کرو کہ ان کی جیب میں کیا چیز موجود ہے، لوگوں کے اموال پر نظر نہ رکھو، بلکہ خود تجارتی سرگرمیوں کو اختیار کرو، اور تجارتی سرگرمیاں اختیار کر کے اپنی ذات کے لیے بھی نفع پہنچاؤ اور ملکی معاشیات کو اور اکانومی کو بھی مضبوط دھارے کی طرف لے کر چلو. پھر اسی طرح حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام حضرت سید الاوصیاء علیہ آلاف و تحیت و ثنا سے دوبارہ اس حدیث کو حدیث نمبر 12 کے تحت نقل فرماتے ہیں، اتجروا بارک اللہ لکم فانی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یقول الرزق عشرۃ اجزاء تسعۃ اجزاء فی التجارۃ وواحد فی غیرہا. یعنی امام جعفر صادق علیہ السلام حضرت سید الاوصیاء سے اس طرح سے نقل فرما رہے ہیں کہ وہ لوگوں کو یہ تلقین کر رہے ہیں کہ اتجروا، تجارت اختیار کرو، اللہ تعالیٰ تمہارے کاروبار میں برکت ڈالے. کیوں؟ چونکہ میں نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنے ان دو کانوں سے سنا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے تھے کہ الرزق عشرۃ اجزاء، کے رزق کے 10 اجزاء ہیں کہ جن میں سے 9 اجزاء جو ہیں وہ تجارت کے اندر ہے، اور باقی ایک جز جو بچتا ہے وہ دیگر تجارتی سرگرمیوں کے اندر اور دیگر عقود کے اندر جو ہے وہ پوشیدہ ہے. ہماری اس گفتگو سے آپ کی خدمت میں یہ واضح ہو گیا ہوگا کہ اسلامی اقتصادی نظام میں بیع کی اہمیت ہے، اور باقی تمام ایگریمنٹس اس بیع ایگریمنٹ کے بعد دوسرے درجے پر اور دوسرے درجے کی حیثیت رکھتے ہیں. تو ہم یہاں آپ کی خدمت میں اس بیع ایگریمنٹ کی متعدد اقسام کو نقل کرتے ہیں. اگر فقہی کتابوں کا جائزہ لیا جائے تو 30 سے زائد انواع و اقسام اس بیع ایگریمنٹ سے متعلق نقل کی گئی ہیں، جن میں سے ہم صرف چند اقسام کو آپ کی خدمت میں بطور اجمال بیان کریں گے، اور چند قسموں کو کچھ تھوڑی بہت تفصیل کے ساتھ بیان کریں گے کہ جنہیں اسلامی بینکنگ سسٹم میں باقاعدہ طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے. تو سب سے پہلے ہم آپ کی خدمت میں یوں عرض کریں گے کہ حال حاضر میں جو ہمارا یہاں پر ایران میں بینکنگ سسٹم ہے، اس کے اندر جو ایگریمنٹس اور بیع کی انواع و اقسام رائج ہیں ان میں بیع مساومہ ہے، بیع مرابحہ ہے، بیع تولیہ ہے، بیع نقد ہے، بیع نسیہ ہے، بیع سلف ہے. اس قسم کی اقسام رائج ہیں یہاں کے بینکنگ سسٹم میں. تو ہم سب سے پہلے آپ کی خدمت میں یوں بیان کریں گے کہ اگر راس المال کو دیکھا جائے، یعنی انسان کے پاس وہ جو پراپرٹی ہے جس کے عنوان سے اس نے تجارت کا آغاز کرنا ہے، اصلی سرمایہ جو ہے، اگر اس سرمایہ کے عنوان سے اگر دیکھا جائے تو بیع کو 4 حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے. پہلی چیز جو ہے وہ بیع مرابحہ ہے، یعنی انسان راس المال کی خبر دینے یا نہ دینے کے عنوان سے بیع کی 4 قسمیں ہیں. پہلی مرابحہ ہے. ایسی بیع ہے مرابحہ کہ جس میں بائع جنس کی قیمت خرید اور منافع بیان کر کے اسے فروخت کرتا ہے. مثلا کہتا ہے کہ میں نے یہ کتاب جو ہے وہ 10,000 روپے میں خریدی ہے، میں اسے 11,000 روپے میں فروخت کروں گا. اس ایگریمنٹ کو بیع مرابحہ کہتے ہیں. جیسا کہ ہم نے اس کی تعریف کی ہے، آپ کے لیے واضح ہے کہ بینکنگ سسٹم میں اس بیع کو باقاعدہ طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے. یعنی بینک اپنے اکاؤنٹ ہولڈر سے کہہ سکتا ہے کہ میں نے فلاں بلڈنگ جو ہے وہ 11 لاکھ میں خریدی ہے، میں اس کو 12 لاکھ میں فروخت کروں گا، اور آگے سے اکاؤنٹ ہولڈر بھی تسلیم کر لیتا ہے، اور ان دونوں کے درمیان بیع مرابحہ کا ایگریمنٹ سائن ہو جاتا ہے. اگر آپ کو یاد ہو تو ہم نے آپ کی خدمت میں کچھ عرصہ پہلے مرابحہ کریڈٹ کارڈ کی بھی ایک وضاحت پیش کی تھی بطور مثال، کہ جس کے ذریعے سے اسی مرابحہ ایگریمنٹ کے تحت باقاعدہ مرابحہ کریڈٹ کارڈ بنایا جا سکتا ہے، جسے عام لوگوں کو دیا جا سکتا ہے، اور باقاعدہ اسلامی بینکنگ سسٹم کے تحت اسے جائز قرار دیا گیا ہے. دوسری بیع کی قسم ہے بیع موازعہ. بیع موازعہ ایسی بیع ہے جس میں بائع جنس کی قیمت خرید سے کمتر پر اسے فروخت کرتا ہے. مثلا بائع آ کر کہتا ہے کہ یہ کتاب میں نے 10,000 میں خریدی ہے، میں آپ کو اسے 9,000 میں فروخت کرنے کے لیے تیار ہوں، اور وہ جو خریدار ہے وہ بھی کہتا ہے بسم اللہ، مجھے تو سستی کتاب مل رہی ہے، مجھے اس سے اور اچھی چیز کیا ملے گی. تیسری قسم ہے بیع تولیہ. بیع تولیت کیا چیز ہے؟ ایسی بیع ہے جس میں بائع جنس کی قیمت خرید بیان کر کے اسی قیمت خرید پر فروخت کر دیتا ہے. کہتا ہے میں نے
11,000 में लिए, 11 ही में फरोख्त करूंगा, ना मैं आपसे 1 रुपया प्रॉफिट ले रहा हूं, ना 1 रुपया लॉस में दूंगा, 11 से लिए 11 ही में दूंगा। यह है बैअ तौलिया। इसके बाद हमारे पाकिस्तानी बैंकों में जो राइज एग्रीमेंट है वो है बैअ मुसावमा। ये मतलूब तरीन बै की किस्म है, ऐसी बै जिसमें बाए जिन्स की कीमत खरीद बयान किए बगैर उसे फरोख्त कर देता है। यानी असलन जिक्र ही नहीं कर रहा कि ये किताब मैंने कितने में खरीदी है, आपको सिर्फ इतना बता रहा है कि इस किताब को मैं आपकी खिदमत में 12,000 रुपए में फरोख्त करूंगा, मैंने कितने में ली है ये आपकी खिदमत में बयान नहीं करूंगा। अगर आप इसमें दिक्कत करें तो बैअ मुसावमा दर हकीकत बैअ तौलिया, बैअ मुराबहा और बैअ मुवाज़ा के मुकाबले में सामने आकर खड़ी हो जाती है। फिर अगर हम समन और मुसमन के हाल या मुअज्जल होने के एतबार से बैअ एग्रीमेंट का जायजा ले तो फिर इसकी 4 किस्में यहां पर बनती हैं। सबसे पहले है बैअ नकद। बैअ नकद ऐसी बैअ जिसमें समन और मुसमन दोनों हाल और नकद हों। दूसरी किस्म कौन सी बनती है? बैअ निसिया, यानी ऐसी बैअ जिसमें मुसमन हाल है और समन मुअज्जल है, यानी इंसान आपको कहता है ये किताब ले लो और इसकी कीमत कल लाकर मुझे दे देना, ये बैअ निसिया है। हमारे आम मुआशरे में उधार पर ऐसी बैअ चलती रहती हैं। मामूलन दुकानों में लोगों के खाते चलते हैं, वहां से दालें ले ली, चावल ले लिए, चीनी ले ली और कीमत उसकी महीने के बाद जब सैलरी मिलेगी तो अदा कर दी जाएगी। तीसरी किस्म बैअ की क्या है? बैअ सल्फ है। बैअ सल्फ ऐसी बैअ जिसमें समन हाल है, मुसमन जो है ना वो मुअज्जल है। इंसान किसी को कहता है कि भाई ये 1,000 रुपया मेरे लिए ले लो, मेरे से ले लो, मुझे इसके चावल लाकर दे दो। अब वो जो चावल लेकर आएगा दुकानदार इसके लिए मार्केट से, वो इसके लिए जाहिर है कल लाकर देगा या परसों लाकर देगा, लेकिन उसने पेमेंट आज वसूल कर ली है। तीसरी किस्म जो बैअ की है वो बैअ काली बेकाली है। हमने जो पहली 3 किस्में आपकी खिदमत में बैअ की बयान की हैं, ये फुकहा के नजदीक जायज हैं। फुकहा इन तीनों को सही जानते हैं और तस्लीम करते हैं, जबकि बैअ काली बेकाली जो है इसमें फुकहा के दरमियान इख्तलाफ पाया जाता है। ऐसी बैअ जिसमें समन और मुसमन दोनों मुअज्जल हैं, यानी इंसान जो है वो यहां पर ये कहता है कि मुझे एक जो है वो किताब मार्केट से लाकर दे दो, दुकानदार को कहता है मैं आपको इसकी पेमेंट कर दूंगा। दुकानदार अपने जेब से जाकर जो है वो किताब खरीद के आता है और लाकर जो है वो दुकान पे रख देता है। ये शख्स जो है ना वो बाद में इसको लेकर जाएगा और कीमत भी बाद में अदा करेगा। ये है बैअ काली बेकाली। इसके अलावा बैअ दैन बिदैन, ये भी एक बैअ की किस्म पाई जाती है, जिसके बारे में मैं आपकी खिदमत में नकल करूं कि तलहा बिन जुबैर हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से एक हदीस नकल करते हैं कि आप अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं ला युबाउ दैन बिदैन। इस हदीस के मुताबिक बैअ दैन बिदैन जो है वो बातिल है और दुरुस्त नहीं है। सवाल ये पैदा होता है कि बैअ काली बेकाली और बैअ दैन बिदैन में क्या फर्क पाया जाता है? तो यहां एक थोड़ा सा तफावुत पाया जाता है इन दोनों के दरमियान। बैअ काली बेकाली में मबी और समन एग्रीमेंट के तहत होते हैं, यानी मैं बाकायदा तौर पर आपके साथ एक एग्रीमेंट साइन करता हूं और उस एग्रीमेंट के तहत आपसे यह तय करता हूं कि आप मेरे लिए किताब खरीद के लाओ और मैं आपको उसकी समन दूंगा। यहां पर जो एग्रीमेंट साइन हुआ है इसमें ना तो किताब रद्दोबदल हुई है और ना ही इसमें पेमेंट रद्दोबदल हुई है। यह है बैअ काली बेकाली। जबकि बैअ दैन बिदैन क्या चीज है? इन दोनों में एग्रीमेंट से पहले जो है ना वो दैन आ जाता है। ये इनमें थोड़ा बहुत तफावत है और फुकहा ने इस बैअ दैन बिदैन को जो है वो नाजायज करार दिया है। जबकि यहां पर तज़क्कुर आपकी खिदमत में मैं नकल कर दूं कि तमाम इंटरनेशनल मार्केट्स में बैअ काली बेकाली चूंकि राइज है और इसकी अहमियत के पेश नजर ये वाज़ेह होता है चूंकि मुख्तलिफ कंपनियां उनको ऑर्डर दिया जाता है जिसके तहत वो एग्रीमेंट के वक्त रकम अदा नहीं करती हैं, बल्कि आपके लिए जो आपकी डिमांड होती है उसके मुताबिक जिन्स को तैयार करती हैं ताकि आपकी खिदमत में उसको पहुंचाया जा सके। तो ये एग्रीमेंट अगरचे इसके बारे में भी अहले सुन्नत फुकहा और शिया फुकहा में इख्तलाफ पाया जाता है। बाज लोग इसको जायज करार देते हैं, बाज इसको नाजायज करार देते हैं, लेकिन यहां आपकी खिदमत में मैं बयान करूं कि ईरानी जमहूरी इस्लामी कवानीन के मुताबिक आर्टिकल 341 के तहत बैअ काली बेकाली को बाकायदा तौर पर तस्लीम किया गया है और ईरानी बैंकों में यह राइज है। इसके बाद मैं आपकी खिदमत में नकल करूंगा कि बैअ अपने मौजू और उन्वान के एतबार से भी काबिल तकसीम है। पहली किस्म आपकी खिदमत में मैं नकल करता हूं बैअ हैवान, यानी अगर
انسان جو ایگریمنٹ کر رہا ہے یا جو معاملہ کر رہا ہے، اگر اس میں کسی حیوان کو بیچ رہا ہے تو یہ بیع حیوان کہلائے گی۔ دوسری قسم ہے بیع صرف، کہ جس میں انسان سونے چاندی کے درہم و دینار سے ان کے بارے میں معاملہ کرتا ہے تو یہ بیع صرف کہلائے گی۔ اور تیسری قسم ہے بیع ربوی۔ بیع ربوی میں ایسی بیع ہے کہ جس میں جنس مکیل یا موضوع کو اسی کے مد مقابل جنس مکیل یا موضوع اسی جنس کے مطابق جو ہے نا وہ فروخت کیا جاتا ہے۔ فقہ اسلامی میں یہ بیع ربوی جو ہے وہ جائز نہیں ہے۔ تیسری قسم جو ہے، چوتھی قسم جو ہم نقل کر رہے ہیں وہ بیع ثمار ہے، کہ درخت پر لگے پھلوں کی خرید و فروخت، جیسے باغبان عرف عام میں جو ہے نا وہ باغ کو کرائے پر دے دیتے ہیں اور درخت کو بیچ دیتے ہیں، سبزیوں کو جو ہے وہ بیچ دیتے ہیں، اور اس قسم کے معاملات جو کرتے ہیں یہ بیع ثمار کے تحت جو ہے وہ آتا ہے۔ اگلی قسم جو ہم آپ کی خدمت میں نقل کریں گے وہ ہے بیع مزابنہ، یعنی کھجور کے درخت کے ساتھ خرید و فروخت۔ کھجور کے درخت پر لگی کھجوروں کو زمین پر موجود خشک کھجوروں کے ساتھ آپ معاملہ کر رہے ہیں، یعنی اس درخت پر جتنی کھجوریں لگی ہیں میں یہ فروخت کرتا ہوں اور ان کے بدلے میں تم سے وہ کھجوریں لیتا ہوں جو زمین کے اندر زمین پر خشک موجود ہیں تمہارے پاس، تو اجماع فقہا کے مطابق یہ بیع باطل ہے۔ اور اگلی قسم جو ہم آپ کی خدمت میں نقل کریں گے وہ ہے بیع عربہ۔ یہ کون سی بیع ہے؟ مذکورہ یہ جو بیع مزابنہ ہم نے آپ کی خدمت میں نقل کی ہے، اس سے اس بیع کو استثناء قرار دیا جاتا ہے، جس کے مطابق ایسی کھجور کا درخت جو کسی کے گھر میں یا کسی کے باغ میں ہو اور اس درخت کا مالک یا مستاجر اس کی کھجوروں کا اندازہ لگا کر انہیں دوسرے درخت کے کھجوروں کے ساتھ معاملہ کرے، اس کی خاص شرائط ہے اور خاص اس کا طریقہ کار ہے۔ اگلی قسم جو ہم آپ کی خدمت میں آخری قسم بیان کریں وہ ہے بیع محاقلہ، یعنی بیع ثمار کی ایک دوسری قسم ہے، جس میں کسی پودے کے جو سنبل ہے یا خوشہ ہے اس کو اسی کے دانوں کے مساوے میں برابر یا اس کے دانوں کی بجائے کسی دوسرے کے دانوں کے برابر جو ہے نا اس کو بیچا جاتا ہے، چونکہ یہ بھی بیع ربوی سے مشابہت رکھتی ہے، لہٰذا فقہا نے اسے حرام قرار دیا ہے۔ ہم آپ کی خدمت میں اپنی آئندہ گفتگو کے اندر ایسے بیع ایگریمنٹس کو کچھ تفصیل کے ساتھ بیان کریں گے کہ جنہیں اسلامی بینکنگ میں باقاعدہ طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے اور انہیں رائج کر کے ملکی معاشیات کو مضبوط کیا جا سکتا ہے۔ آپ ہمارے ساتھ رہیے گا، اسلامی بینکنگ پر ہماری گفتگو کا یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج